तमाम इत्तेहादियों का रुझान ऑपोजिशन की तरफ। पीटीआई 100% मुश्किल में है। परवेज इलाही कहते हैं इमरान खान ने बहुत देर कर दी, शगाफ पड़ चुका, हुकूमत में अकल का फुकदान। एक शख्स घबराया हुआ फिर रहा है। ऑपोजिशन के पास हुकूमत से ज्यादा अरकान हैं, फैसले के करीब पहुंच चुके। एमक्यूएम की वजह से ऐलान में ताखीर है। एस्टेब्लिशमेंट गैर जानिबदार है। नून लीग समेत जो आए उसे कबूल होगा। चौधरी बरादरान ने जो कहना था कह दिया, समझने की जरूरत है। इत्तेहादी हुकूमत के साथ नहीं रह सकते, ताल्लुकात टूट चुके। फजलुर रहमान कहते हैं लॉन्ग मार्च का कई माह कबल ऐलान किया था, हुकूमती जलसे से मुकाबला नहीं। ओआईसी वज़राए खारिजा के जाने के बाद लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंचेगा। सदर पीडीएम की मीडिया से गुफ्तगू। पीडीएम स्टीयरिंग कमेटी इजलास में पीपल्स पार्टी और एएनपी की भी शिरकत। बलूचिस्तान अवामी पार्टी का खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से इत्तेहाद खत्म करने का ऐलान। पार्लिमानी लीडर बिलाल आफरीदी कहते हैं एनएफसी अवार्ड का 3% नहीं दिया गया। कबायली इजला के लिए 110 अरब रुपए देने का वादा पूरा नहीं हुआ। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने कबायली इजला को 25,000 मुलाजमतें भी नहीं दी। केपीए असम्बली में बीएपी के अरकान की तादाद 4 है। लॉन्ग मार्च के लिए कराची और कोयटा से काफिले 23 मार्च को रवाना होंगे। सिंध और बलूचिस्तान से काफिले 24 मार्च को मुल्तान के रास्ते लाहौर पहुंचेंगे। 24 मार्च को मरीम नवाज की ज़ेर क़यादत नून लीग का काफिला शामिल हो जाएगा। लॉन्ग मार्च 25 मार्च की सुबह इस्लामाबाद में दाखिल होगा। नून लीग लॉन्ग मार्च से कबल बड़े शहरों में जलसे भी करेगी। कल हुकूमत गई, परसों हुकूमत गई, आज गई, नाहिल है, सेलेक्टेड है। तो अब जो ये तीनों इकट्ठे होके इन्होंने जो किया है, कप्तान की जो ये बंदूक की निशिस्त है ना, ये तीनों उसके बीच में आ गए। मैं ये पेशन गोई करता हूं कि ये सिर्फ अज़्म एतमाद इनकी फेल नहीं होगी, इनकी 2023 की इलेक्शन भी गई। तीनों कठपुतलियां मेरी चाल में आ गईं, बंदूक के निशाने पर ले लिया। देखें होता क्या है। तहरीक अदम एतमाद ही नाकाम नहीं होगी, इनका 2023 का इलेक्शन भी गया। वजीर आजम इमरान खान का ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन से खिताब। बोले फजलुर रहमान दीन फरोश है, डीजल नाम लीगी रंगबाज ने रखा। उन्होंने आवाम को टमाटर और प्याज की कीमतें भुला दी। 172 आदमी इनके पूरे नहीं हैं और मुझे खुशी है कि हमारे इत्तेहादी इंजॉय कर रहे हैं, मजे कर रहे हैं। जो साम्राज्य सुंडियां हैं उनको तलफ कर दिया जाएगा। तो मौलाना साहब कह रहे हैं कि हमने लाठियां तेल में भिगोई हुई हैं, ये गुफ्तगू उनको ज़ेब नहीं देती। अदम एतमाद एक जमहूरी प्रोसेस है, उसे खुश असलूबी से निभाना है। एम्पायर जो हैं वो पाकिस्तान के साथ हैं और पाकिस्तान का तकाजा ये है कि पाकिस्तान में नारकी ना फैले। शेख रशीद कहते हैं हालात ठीक हो जाएंगे, अंपायर पाकिस्तान के साथ हैं। अपोजिशन के पास 172 अरकान पूरे नहीं, इत्तेहादी हुकूमत के पास आएंगे। एनआरकी हुई तो अदम एतमाद नहीं कुछ और होगा। फवाद चौधरी बोले किसकी हिम्मत है कि 10 लाख लोगों से गुजर कर इमरान खान के खिलाफ वोट दे। घर में तो कुत्ता भी शेर होता है, हिम्मत है तो बाहर निकलो, माई के लाल बनो, इमरान खान की तरह जलसा करके दिखाओ। जिस माई के लाल में हिम्मत है असम्बली जाने से रोक कर दिखाए। शाहिद खाकान कहते हैं अदम एतमाद आईनी हक है, हुकूमत के चंद दिन रह गए, धमकियां उन्हें महंगी पड़ेंगी। नैब का कोई काम नहीं अदम एतमाद में मुदाखलत करे। एहसन इकबाल बोले इमरान खान हुजूम गर्दी का सहारा ले रहे हैं, जमहूरियत पर यकीन है तो जलसों के बजाय 172 अरकान दिखाए। इस्लामाबाद में 3 रोजा सर्कस में गाली गलोच का मुकाबला हो रहा है। चौधरी शुजात का हुकूमत और अपोजिशन से जलसे मनसूख करने का मुतालबा। कहते हैं अपोजिशन के जलसों के जवाब में हुकूमत जलसे नहीं किया करती। मुल्क के नामसाइद मुआशी और सियासी हालात मुहाज आराई के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। मुस्लिम लीग काफ का मुशावरती इजलास आज भी हुआ, तहरीक अदम एतमाद के हवाले से हतमी फैसला नहीं हो सका।
اسلام آباد میں سیاسی ملاقاتوں اور رابطوں کا سلسلہ تیز، پی ڈی ایم جماعتوں، پیپلز پارٹی اور اے این پی کا اجلاس ہوا، ایم کیو ایم رہنماؤں کی اپوزیشن اور حکومتی وفود سے ملاقاتیں، بی اے پی وفد کی چودھری برادران سے ملاقات، حلیم خان بھی اہم ملاقاتوں میں مصروف، شہباز شریف کی نون لیگ کے ارکان کے اعزاز میں عشائیے میں شرکت، صادق سنجرانی کا اختر مینگل سمیت بی این پی رہنماؤں کے اعزاز میں عشائیہ۔ بلوچستان کے موجودہ اور سابق وزیر اعلیٰ آمنے سامنے، ٹویٹر پر لفظی گولہ باری، عبدالقدوس بزنجو کی بہترین کارکردگی پر حکومت کی تعریف، جام کمال نے دعووں کو مسترد کر دیا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں اسلاموفوبیا کے خلاف عالمی دن منانے کی قرارداد منظور، وزیر اعظم عمران خان کی امت مسلمہ کو مبارکباد، کہا 15 مارچ کو اسلاموفوبیا سے نمٹنے کا عالمی دن قرار دیا گیا۔ اسلاموفوبیا کی بڑھتی ہوئی لہر کے خلاف پاکستان کی آواز سنی گئی ہے۔ اقوام متحدہ نے بالآخر دنیا کو درپیش سنگین چیلنج کو تسلیم کر لیا۔ کیا وزیر اعظم الیکشن کمیشن کی ہدایت کی پھر خلاف ورزی کریں گے؟ الیکشن کمیشن نے عمران خان کو آج سوات میں جلسے سے روک دیا۔ وزیر اعظم نے چند دن قبل لوور دیر میں بھی الیکشن کمیشن کے روکنے کے باوجود جلسہ کیا تھا۔ دوسری جانب اعظم سواتی کو ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر 50,000 روپے کا جرمانہ۔ ارکان اسمبلی کو ووٹ سے روکنا آئین سے غداری، سزا سب جانتے ہیں۔ راجہ پرویز اشرف کا کہنا ہے ڈی چوک کو میدان جنگ وہ بنائے گا جو ملک کا دشمن ہوگا۔ وزیر اعظم نے پرخطر راستہ اپنانے کی بات کی، الفاظ واپس لیں۔ شہری رحمان نے کہا وزیر اعظم کا بندوق کا نیا بیانیہ خطرناک ہے، وہ اپوزیشن کو دھمکیاں اور عوام کو جھوٹی تسلیاں دے رہے ہیں۔ حکومت مخالفوں کو دبانے کے لیے نیب کے نوٹس بھیجنا بند کرے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار، وزارت خزانہ کا نوٹیفیکیشن جاری، قیمتیں نہ بڑھانے پر 30 ارب روپے کا اضافی بوجھ حکومت خود برداشت کرے گی۔ آئندہ 15 روز تک پیٹرول کا فی لیٹر نرخ 149 روپے 86 پیسے رہے گا۔ ہائی سپیڈ ڈیزل بدستور 154 روپے 15 پیسے پر ملے گا۔ وفاقی وزیر خزانہ کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس، 2 کروڑ شہریوں کے لیے 8.2 ارب کے ریلیف پیکج کی منظوری، G20 ملکوں کے قرض مؤخر کرنے کے اقدامات کی بھی منظوری دی گئی۔ اجلاس میں LNG 2 پائپ لائن منصوبے کے لیے 21 ارب کی بینک گارنٹی کی منظوری۔ یوکرین کی درخواست پر پاکستان کی انسانی بنیادوں پر امداد، C-130 طیارہ 15 ٹن امدادی سامان لے کر روانہ، ادویات، طبی آلات، گرم کپڑے اور اشیاء خوردنی شامل۔ امدادی سامان وزیر خارجہ شاہ محمود نے یوکرینی سفیر کے حوالے کیا۔ کراچی ٹیسٹ کا آج آخری دن، پاکستان کو شکست سے بچنے کے لیے مزید 314 رنز درکار، آسٹریلیا کو میچ جیتنے کے لیے مزید 8 وکٹوں کی ضرورت۔ قومی ٹیم 192 رنز 2 کھلاڑی آؤٹ سے دوسری اننگز آگے بڑھائے گی۔ بابر اعظم 102، عبداللہ شفیق 71 رنز بنا کر کریز پر موجود۔ آسٹریلیا نے دوسری اننگز 97 پر ڈکلیئر کی، پاکستان کو 506 رنز کا ہدف دیا۔ آسٹریلیا میں پاکستانی نژاد شہری نے سٹیزن آف دی ایئر کا ایوارڈ جیت لیا۔ ACT حکومت کے سربراہ اینڈریو بار نے تقریب میں محمد علی کو ایوارڈ سے نوازا۔ کراچی سے تعلق رکھنے والے محمد علی نے کینبرا میں کورونا وبا کے دوران پناہ گزین خاندانوں کی بھرپور مدد کی تھی۔